आप देख रहे हैं sidqtv.pk। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तमाम दफ्तर हिकमत उलट गया हूँ मैं, मगर खुला ना रहा अभी तक कि क्या हूँ मैं। न मुझसे पूछिए क्या जुस्तजू में लज्जत है, फ़िज़ाए दहर में तहलील हो गया हूँ मैं। उड़ा हूँ तो फलक पर लिया है दम जाकर, ज़मीं को तोड़ गया हूँ जो रह गया हूँ मैं। रही है खाक के ज़र्रों में भी चमक मेरी, कभी कभी तो सितारों से मिल गया हूँ मैं। हयात मौत भी अदना से एक कड़ी है मेरी, अज़ल से लेकर अबद तक वो सिलसिला हूँ मैं। मुझी को देख लें अब तुझे देखने वाले, मेरा आईना है तू तेरा आईना हूँ मैं। कुन फ़यकून के हाजिस वेले, असा ओदो भी कोले हासे, कालू बला असा कन्नी सुनिया, कोई गूंगे बोले ना से। ला मकान मकान है साडा, फिर आन बुता विच फासे। इस नफ्स पलीत पलीत चकीता, कोई असल पलीत ते ना से। अज़ीज़ान मोहतरम, हमारी वीडियो को मुकम्मल देखें और अपने दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है कि वाली कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम क्या था और आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने बारे में क्या फरमाया। वैसे तो ये टॉपिक बहुत लंबा है, बहुत बड़ा है, लेकिन इस टॉपिक की जो ज़रूरी चीज़ें हैं वो आप तक पहुंचाने की कोशिश करेंगे। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम दुनिया कायनात में सबके सामने रोज़े रोशन की तरह जाहिर है। किसी बंदे से कोई भी चीज़ पोशीदा नहीं है। यही वजह है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मकाम इस हदीस पाक से जाहिर होता है कि रब कायनात ने फरमाया, कुन्तु कंज़म मख्फियन फ़अहबब्तु अन उरफ़ा फ़ख़लक़तु मुहम्मदन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मैं छुपा हुआ ख़जाना था, मैंने चाहा, मुझे मोहब्बत हो गई कि कोई मेरी पहचान करे, तो मैंने अपने महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को पैदा कर दिया। फिर उसके बाद वाली कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नूर को 72,000 साल तक मकाम मोहब्बत में रखा और अपने महबूब को अपनी रंगीनियों में रंग दिया। यही वजह है कि इमाम बुसीरी ये बात कहा करते हैं कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को खुदा भी नहीं कहना, खुदा से जुदा भी नहीं कहना, इसके अलावा जो जी में आए वो कह दे। कसीदा में एक शेर है, जाअत लिदावतिहिल अशजाउ साजिदतन तमशी इलैहि अला साकिन बिला कदमी। आपने जब दरख्तों को अपनी तरफ बुलाया तो वो सजदा करते हुए, झुकते हुए आपकी तरफ आए और अपनी जड़ों को जमीन से उखाड़ के अपनी पिडलियों के बल वो आपकी बारगाह में हाजिर हो गए। ये कसीदा के अल्फाज है और ये वो कसीदा है जिसे खुद वाली कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इमाम बसीरी के ख्वाब में आके सुना था। इसके बारे में और बहुत सारी चीजें हैं। कसीदा, इसे कसीदा बुर्दा भी इसलिए कहा जाता है कि आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी कमली मुबारक इमाम बसीरी को ख्वाब ही में आकर अता फरमाई थी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मकाम की इब्तिदा है। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद फरमाते हैं कि दुनिया कायनात में मेरी रहमत के जो है, मेरी रहमत का एक हिस्सा जाहिर किया गया, 99 हिस्से मेरी रहमत के कयामत के दिन जाहिर किए जाएंगे। और हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं, सुनन अबी दाऊद में यह हदीस पाक है, पेज नंबर 255 पे यह हदीस पाक मौजूद है और हदीस नंबर 2070 है। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक दिन फजर के बाद आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खिताब फरमाना शुरू किया। खिताब फरमाया, दुनिया कायनात की माकान व मा यकून सब कुछ बता दिया, सब कुछ बताया, यहां तक कि मगरिब हो गए, नमाजों के औकात छूट देते रहे और फिर उसके बाद खिताब फरमाते, मगरिब हो गई, आपने फरमाया सहाबा माकान व मा यकून, मैंने तुम्हें सब कुछ बता दिया। वमन हफिजा फहफिजा, जिसने याद कर लिया सो याद कर लिया, वमन नसिया फनसिया, जो भूल गया सो भूल गया। फिर इसके अलावा आप खुद फरमाते हैं कि जब कयामत के दिन मेरी उम्मत के लोग जहन्नुम में चले जाएंगे और जन्नती जन्नत में चले जाएंगे तो मैं अपने रब की बारगाह में सजदा रेज हो जाऊंगा। मेरा रब मुझे फरमाएगा, इरफा रअसक या मोहम्मद। इस हदीस पाक को इमाम बुखारी ने रिवायत फरमाया, इरफा रअसक या मोहम्मद, महबूब सर उठाइए, कुल कहिए, सल मातशा, मांगिए जो मांगना चाहते। आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी उम्मतियों के बारे में फरमाएंगे, महबूब मेरे उम्मती जहन्नुम में,
وہ جائیں گے, حکم ہوگا محبوب جاؤ نکال لو, پھر ایسا ہوگا, پھر حکم ہوگا جاؤ نکال لو, پھر ایسا ہوگا, پھر حکم ہوگا جاؤ نکال لو. پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم عرض فرماتے ہیں کہ میں اپنے رب کی بارگاہ میں عرض کروں گا, مولا میری امت کے وہ لوگ بھی جہنم میں ہیں جن کے دل میں ایمان کی ایک رتی برابر میں تھی. تو اللہ تعالیٰ فرمائے گا محبوب جاؤ, جا کے جن کے دل میں ایمان کا ایک ذرہ بھی برابر ہے نا انہیں بھی نکال لو. تو آقا صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں میں انہیں جہنم سے نکال لوں گا. پھر جب وہ جہنمی جنت میں جائیں گے تو انہیں جنتی دیکھ کر کہیں گے دیکھو وہ جہنمی آ گئے. تو وہ عرض کریں گے مولا تو نے اپنے محبوب کی وجہ سے ہمیں جہنم سے تو نکال دیا, یہ جہنمی ہونے کا ٹائٹل بھی ختم فرما. یہ مقام محمود ہے, یہ مقام مصطفیٰ ہے صلی اللہ علیہ وسلم, جسے کوئی سمجھتا نہیں ہے. کہنے والے کہتے نہیں وہ ہمارے بڑے بھائی کی طرح ہے, کچھ جس کے جو دماغ میں آتا ہے وہ کہہ دیتا ہے جی علم غیب نہیں ہے, حاضر ناظر نہیں ہے. بس یہی باتیں پھنسی ہوئی ہیں ہمارے درمیان, اور اسی باتوں پر ہمارے لوگوں کو الجھایا جاتا ہے. زیادہ تر ہمارے لوگوں کو اسی بات پہ پریشان کیا جاتا ہے. تو جناب حاضر و ناظر و نور و بشر و غیب کو چھوڑ شکر کر وہ تیرے عیبوں کو چھپائے ہوئے ہیں, اتنا کافی ہے. تو آج کے دور میں ہم جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام بیان کرتے ہیں یا سنتے ہیں اس میں بہت ساری چیزوں کو توڑ مروڑ کے پیش کیا جاتا ہے. آپ نے حدیث نور تو پڑھی ہوگی نا, قرآن پاک کے مختلف آیات تو پڑھی ہوگی جس میں والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو بطور وضاحت پیش کیا گیا ہے, آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام کو بیان کیا گیا, اور پھر آقا صلی اللہ علیہ وسلم کا مقام دکھایا تو قیامت پر دن جائے گا, لیکن پھر وقت گزر جائے گا. جن کو بے چین رکھتا تھا امت کا غم, نیک و بد پر رہا جن کا یکساں کرم, وہ حبیب خدا وہ شفیع امم, شہریار ارم تاجدار حرم, نو بہار شفاعت پہ لاکھوں سلام. کئی لوگ ایسے ہیں جو آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی شفاعت کے بھی منکر ہیں کہ شفاعت ہونی نہیں ہے قیامت کے دن. کچھ لوگ ایسے ہیں جو اس جسم کو صرف اور صرف ایک مشین مانتے ہیں. کچھ لوگ ایسے ہیں جو انسان کے کاموں کو محض تقدیر مانتے ہیں. یہ فرقہ جبریہ اور فرقہ قدریہ کے حالات ہیں. لیکن آج ہمیں انہی چیزوں میں الجھایا جا رہا ہے. دہریوں سے لڑائی تھی, لیکن دہریوں سے لڑائی ہٹا کے آپس میں لڑائی ڈلوانے کی کوشش کی جاتی ہے, اور اس کے لیے مہرا بنایا جاتا ہے مرزا علی انجینئر جیسے لوگوں کو, ڈاکٹر طارق جمیل جیسے لوگوں کو, مولوی اسحاق جیسے لوگوں کو, اور ڈاکٹر ذاکر نائک جیسے دہشت گردوں کو. اور پھر کہا جاتا ہے دے آر گڈ گائز, یہ بہت اچھے لوگ ہیں, لیکن ایسا نہیں ہے. سو آج کے لیے صرف اتنا ہی. اگلی ویڈیو میں آپ سے پھر ملاقات ہوگی. جاوید الحسن چشتی کو اجازت دیجیے. جانے لگا تھا میں بھی, جدا ہو کے اشکبار, رونے لگے تھے تم بھی, سمٹ کر ساتھ سے. والسلام. آپ دیکھ رہے ہیں صدق TV.pk.